आजकल की जो यूथ है ना, वो डिप्रेशन कुछ ज़्यादा ही डिप्रेशन में इतना जा चुकी है कि कोई हद नहीं। उनको कोई इलाज नहीं मिलता। वो लोग अकेले बैठते हैं। जो उनके साथ पास्ट में हो चुका होता है, वो अपने प्रेजेंट को लेके वो फिर रो रहे होते हैं कि मेरे साथ प्रेजेंट मेरा बिगड़ गया है। मेरे पास्ट में ऐसा हुआ था, मेरे प्रेजेंट में भी ऐसा हो सकता है, ये वो। जबकि ऐसा हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि देखो, हज़रत वासिफ़ अली फरमाते हैं कि क्या नाम है, इंसान के हालात नहीं, इंसान के ख़यालात उसे परेशान करते हैं, अगर वो नाकामी और खुशी के भी। कुरान में तो ये चीज़ साफ़ वाज़ेह तौर पे इरशाद आ चुकी है कि क्या नाम है, कि जब ए मेरे बंदे तू जब कलमा पढ़ ले, जब यानी इस्लाम की तरफ तू आ जाए, तो मैं तुझे आज़माऊँगा भूख से भूख से और वो खौफ से, जिस चीज़ से तुम्हें डर होगा। भूख से मुराद वो भूख जो आपकी कभी पूरी नहीं हुई, और ख्वाहिश खौफ वो जिस चीज़ का आपको छीन जाने का डर है। तो देखो, आजकल कंपैरिज़न और हसद इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि कोई हद नहीं। हसद, कंपैरिज़न जिसका कोई इलाज नहीं मिलता, ठीक है। कुरान मजीद में जैसे कि इरशाद आता है कि क्या नाम है, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे। आप लोग जब डिप्रेशन में जब जाते हो ना, तो क्या नाम है, आप ये सोचते हो कि मेरे साथ जो पास्ट में हुआ है शायद वो फ्यूचर में भी हो जाए, या जो भी प्रेजेंट में हूँ तो वो प्रेजेंट में भी हो जाए। देखो, फ्यूचर को आप लोग कभी इतना सोचो नहीं, ठीक है। फ्यूचर बनाने वाला अल्लाह की ज़ात है। मैं ये नहीं कहता आप लोग घर पे बैठ जाओ और फ्यूचर खुद बनता रहे, नहीं। मेहनत करो, ज़रिया देगा अल्लाह, लेकिन फ्यूचर बनाना अल्लाह के हैंड है। आप लोग जितनी मेहनत, जितने सच्चे दिल और जितनी लगन के साथ अल्लाह को रख के आप लोग अपने फ्यूचर के लिए मेहनत करोगे, उसका आपको उतना फल मिलेगा। वो कहते हैं ना, इन्नमल अमालु बिन्नियात, और बेशक इंसान का दारोमदाद उसकी नियतों पर है। जैसे आपकी नियत वैसा आपका दारोमदाद, यानी जैसा आपकी नियत होगी वैसे आपका दारोमदाद, वैसे आपकी अमदाद है, वैसा आपके थॉट्स हैं, ठीक है। आपकी जैसी नियत होगी आपको भी अल्लाह पाक वैसे ही अता करेगा। सो प्लीज़, मैं आपसे ये रिकमेंडेड करता हूँ कि क्या नाम है, आप लोग अपने पास्ट को लेके अपने प्रेजेंट को मत ख़राब करो, ठीक है। आप लोग अगर डिप्रेशन से निकलना है तो आप किसी एक्टिविटी को ज्वाइन करो, ठीक है। एज अ बॉय आप लोग जिम को ज्वाइन करो, अगर एज अ गर्ल हो आप लोग किसी ऐसी एक्टिविटी की तरफ जाओ, ऐसे कोर्स करो जो आपको बेनिफिशियल हो, आपको बेनिफिट दे, ठीक है। आपको फ़ायदा दे, आपके फ्यूचर को भी और आपके घर वालों को भी, सबको फ़ायदा दे, ठीक है। आप लोग एक चीज़ या एक शख्स के पीछे अपना सारा कुछ बर्बाद कर देते हो। आप अपनी फैमिली को नुकसान देते हो, आप अपने आप को नुकसान देते हो। जहाँ तक कि मेडिकल के मुताबिक इंसान जब एक चीज़ को सोचता है ना, तो उसका एक हिस्सा डैमेज भी हो सकता है। ये वाला जो हिस्सा होता है जिसे हम स्पाइनल कॉर्ड बोलते हैं, इधर इतना ज़ोर आ जाता है कि उसके जो सर की जो ब्रेन की जो वीन्स होती है ना स्पाइनल कॉर्ड की, वो एनी टाइम दर्द करती है। आप लोग डिप्रेशन से निकलने के लिए आप लोग निकलो इस चीज़ से, किसी एक्टिविटी की तरफ जाओ, आप बाहर जाओ। आप लोग जैसे बाहर जाते हो, आप लोग 100 तरह के लोगों से मिलते हो, आपकी हेलो हाय होती है, आपकी सलाम दुआ होती है, ठीक है। मिसाल के तौर पे आप लोग जिम गए, आप जिम करते हो, वर्कआउट करते हो। वर्कआउट करने के बाद आपका जब रिज़ल्ट सामने आता है, आप लोग जब मिरर में जब अपना रिज़ल्ट देखते हो तो कितना खुश होते हो। कैसे आपने एफ़र्ट किया, आपका रिज़ल्ट आया, आप लोग इस चीज़ से कितना हैप्पीनेस फ़ील करते हो ना। तो देखो, आप लोग इस चीज़ से निकलने के लिए आप लोग जिम में जब जाते हो, ख़ासकर जब घर से गर्ल्स जो निकलती है, वो तरह-तरह के कोर्स करती है, मेडिकल में कोर्स करती है, वो टेक्नोलॉजी में कोर्स करती है, आईटी करती है, लैंग्वेज करती है, कुछ भी कोर्स करती है। तो जब वो अपना रिज़ल्ट सामने देखती है, ठीक है, एज़ अ प्रेजेंटेशन अपना रिज़ल्ट देती है, तो वो बहुत खुश होती है कि मैं मेहनत करी और मुझे उसका फल मिल रहा है, ठीक है। आप लोग अकेले रात में बैठ के अपने आप को कोसते हो, अपने आप को गालियाँ देते हो, अपने आप को उलट-भलट कहते हो, नहीं, ऐसा मत करो।
اس سے اللہ نے تو آپ کو زندگی اس چیز کے لیے دی. دیکھو مرنے کے بعد ہر چیز کا حساب ہوگا. اللہ آپ سے پوچھے گا کہ اے بندے کہ تو نے زندگی کہاں وقف کی اپنی, کس جگہ پہ وقف کی. آپ کیا جواب دو گے کہ میں نے فلاں شخص فلاں چیز فلاں جگہ کے لیے فلاں کے لیے میں نے اپنی زندگی برباد کری, تو کیا جواب دو گے؟ اس ٹائم تو آپ کے پاس تو کوئی دلیل نہیں ہوگی, کوئی موقع نہیں ہوگا اللہ سے بچنے کے لیے, کچھ بھی نہیں کر پاؤ گے. تو اس چیز سے اپنے اگر آپ کو جنت پانی نا, جنت ریئل میں, تو اس چیز سے آپ کو نکلنا پڑے گا. دیکھو وہ کہتے ہیں نا ان الصلاۃ عن الفحشاء والمنکر, کہ نماز بے شک نماز روکتی ہے انسان کو بے حیائی اور بری عادتوں سے. نماز بھی پڑھو, نماز آپ کو بے حیائی سے روکے گی اور بری عادتوں سے. جو آپ لوگ اکیلے بیٹھ کے کانوں میں ہینڈ فری لگا کے, دیکھو میں جو سانگس ہیں نا سانگس, میں ان کو پریفیئر بالکل نہیں کرتا. کیوں؟ دیکھو آپ لوگ اگر فار ایگزامپل آپ کا کچھ بریک اپ ہو جائے یا کچھ بھی ہو جائے, آپ لوگ سیڈ سانگ سنتے ہو, سیڈ سانگ سننے کے بعد آپ لوگ سن میں جاتے ہو تو آپ کو وہ پاسٹ یاد آتا ہے, آپ لوگ پھر رونے لگ جاتے ہو, آپ پھر ڈپریشن میں چلے جاتے ہو. تو پلیز سانگ سے بچو. آپ کو پھر یاد آتی ہے تو سانگ مت سنا کرو. اس لیے تو سانگ کو حرام بھی دیا کہ سانگ آپ کے زخموں کو تازہ کرتا ہے. دیکھو صحیح ہے, اللہ پاک جب کسی چیز کو اگر اس سے چھینتا ہے تو یعنی اسے اپنے پاس بلانا چاہتا ہے. اللہ اس سے محبت کرتا ہے, اللہ آزماتا بھی اسے جس سے وہ چاہتا ہے, اور جس سے وہ چاہتا ہے کہ وہ میرے پاس آئے, میرے آگے مانگے. تو پلیز آپ لوگ نکلو, اس چیز سے نکلو. آپ لوگ کسی کے پیچھے اپنا وقت نہ برباد کرو. آپ لوگ دنیا کی طرف آؤ, آپ لوگ آخرت کی طرف آؤ, آپ لوگ اپنا فیوچر بناؤ. آپ ایک شخص ایک چیز کے لیے آپ اپنے گھر والوں کو نقصان دیتے ہو. آپ اپنے آنے والے وقت, آپ کی آنے والی جو وائف ہوگی, آپ کے آنے والی جو محرم ہوگی, آپ اس کو نقصان دے رہے ہو. آپ کے آنے والے بچوں کو آپ نقصان دے رہے ہو. سو پلیز اس چیز سے نکلو اور اپنے تھاٹس کو بدلو. آپ لوگ وہ کہتے ہیں نا ڈونٹ گیو اپ, کبھی ہار مت ماننا. تو ڈونٹ گیو اپ, کیپ اٹ اپ, ہار مت مانو, اٹھو چلو اور دکھاؤ. جو آپ کے ساتھ آپ کے پاسٹ نے کیا ہے آپ اس کو چیلنج کر کے, نہیں جو پاسٹ نے کیا ہے میں اس کو پریزنٹ میں ایسا کر کے دکھاؤں کہ میرا پاسٹ دیکھ کے مجھ سے پچھتاوا کرے کہ میرے کس شخص کے ساتھ کیا ہے, لیکن راستہ صحیح ہو, راستہ غلط نہ ہو. دیکھیے ایک جگہ وہ قول ہے نا حضرت آصف علی کا, کہ کیا نام ہے, اصل انسان وہ ہے. دیکھو آپ جب رات کو سوتے ہو نا تو سونے سے پہلے ایک چیز ضرور سوچے ہو کہ کیا میرے سے کسی شخص کا تو دل نہیں دکھ گیا, یا میں کسی شخص کو نفع دے رہا ہوں, یا کسی شخص کے فائدے کے لیے سوچ رہا ہوں, یا اسے دھوکہ تو نہیں دے رہا. اگر آپ نے یہ چیزیں پانے لگ گئے تو یعنی آپ کا دین کی مکمل ہو گیا, یعنی آپ لوگ دین کی طرف رجوع کرنے لگ گئے اور آپ لوگ خود بخود ڈپریشن سے نکل گئے. سو پلیز آپ لوگ ان چیزوں سے نکلو اور بناؤ, دنیا بناؤ, آخر کرو, موج کرو, مستی کرو. اللہ نے تو آپ کو زندگی دی ہے, لیکن حلال طریقے سے ہر چیز قرآن کو اور دین کو سمجھ کے اور دنیا کو سمجھ کے کرو موج مستی. ٹھیک ہے, سب سمجھ میں آتا ہے. آپ لوگ ایک ٹائم میں ڈپریشن میں جاتے ہیں, اوکے, لیکن آپ لوگ نکلو. آپ لوگ اپنی زندگی نہیں برباد کرو. کل کو آپ محشر میں اللہ کو منہ کیا دکھاؤ گے, تو بہتر یہ کہ اس چیز سے نکلو, پلیز نکلو. ٹھیک ہے, فی امان اللہ. دعاؤں میں یاد رکھنا, اور ضرور اس چیز کو ٹرائی ضرور دینا. ایک دفعہ آپ ان ایکٹیویٹی, ان چیزوں پر ان باتوں پر اگر عمل کر کے آپ چل گئے تو انشاءاللہ ضرور آپ لوگ مجھے اچھے الفاظ میں یاد کرو گے. السلام علیکم.